अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नूर जैन नॉलेज। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाई जा सके। आइए देखते हैं वीडियो। नाजरीन, 23 अगस्त 2023 वो दिन था जिस दिन चंद्रयान 3 ने सक्सेसफुल चांद पर लैंडिंग की। तब से लोगों के जहनों में ये सवाल आ रहा है कि क्या चांद पर इंसान रह सकता है? अगर रह सकता है तो कैसे, और अगर नहीं तो फिर क्यों? कुरान इसके बारे में क्या कहता है? ये सब कुछ जानोगे इस वीडियो में। नाजरीन, अल्लाह ताला ने हर चीज़ को बड़ी खूबसूरती के साथ पैदा किया है। अल्लाह की बनाई हुई किसी भी चीज़ पर अगर इंसान गौर व फिक्र करे तो वो समझ जाएगा कि कोई तो है जो इस पूरी कायनात के निज़ाम को चला रहा है, और वो सिर्फ़ खुदा है, वो सिर्फ़ अल्लाह है जिसने इस पूरी दुनिया को बनाया है, इस पूरी कायनात को वजूद बख्शा है। याद रखें, अल्लाह ने दुनिया में हर चीज़ को किसी न किसी मकसद के साथ पैदा किया है, मगर पिछले कई सालों से साइंसदान चांद को लेकर नई नई खोज करने में लगे हुए हैं। उनका कहना है कि वो बहुत ही जल्द चांद पर दुनिया बसा देंगे, चांद पर बस्तियां बसा देंगे और चांद पर लोग रहने लग जाएंगे। नाजरीन, आपके दिमाग में भी ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि जब ये धरती इतनी बड़ी है तो फिर इंसान इसे छोड़कर चांद पर दुनिया को बसाना क्यों चाहता है? तो इस हवाले से साइंसदानों का कहना है कि आज पूरी दुनिया की आबादी 8 बिलियन के करीब की हो चुकी है, जो आगे चलकर 2050 तक 9 बिलियन की हो जाएगी, और इस तरह से साल 2100 तक इस दुनिया की कुल आबादी तकरीबन 13 बिलियन हो जाएगी। इसलिए फिर इतनी ज़्यादा आबादी का पेट पालना इस ज़मीन के बस की बात नहीं होगी। यही वजह है कि आज की जदीद साइंस चांद पर ज़िंदगी की खोज कर रही है, क्योंकि ये चांद हमारी धरती के सबसे पास का सैयारा है। मगर अब सवाल ये उठता है कि क्या चांद पर जीवन है, यानी कि क्या चांद पर दुनिया बस सकती है? तो आइए आपको बताते हैं इसके बारे में अल्लाह की किताब कुरान पाक हमें क्या कहती है। नाजरीन, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा रज़ी अल्लाह अन्हा को जन्नत से निकाल कर इस दुनिया में भेजा गया था, तो इस वाक़ये के बारे में बयान करते हुए अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फ़रमाया कि तुम दुनिया में रहोगे, ज़मीन पर तुम्हारे लिए ठिकाना होगा, तुम्हारी रिहाइश धरती पर होगी और वहाँ पर तुम्हें एक मुद्दत तक फ़ायदा उठाना है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने कुरान पाक में फ़रमाया कि ए इंसान, तुम्हारी असल रिहाइशगाह ज़मीन होगी। अगर तुम ज़मीन को छोड़कर कहीं और फ़ज़ाओं में या फिर समंदरों में जाओगे तो वो तुम्हारी आर्जी यानी टेम्परेरी क़यामगाह होगी, मगर तुम्हारा असल क़याम इस ज़मीन पर ही होगा। नाज़रीन, चाँद हमारी ज़मीन से सबसे करीब का सैयारा है, मगर इसका फ़ासला भी तकरीबन 2.5 लाख मील है, यानी कि करीब करीब 4 लाख किलोमीटर के आसपास है, और बाकी के ग्रह तो इससे भी कहीं ज़्यादा दूर हैं। मगर फिर भी आजकल इंसान कह रहे हैं कि हम इस ज़मीन पर नहीं रहेंगे, बल्कि हम चाँद या मंगल या फिर किसी और सैयारों पर चले जाएंगे और वहाँ पर अपनी बस्तियाँ बसाएंगे। नाज़रीन, अगर मान लिया जाए कि इंसान चाँद पर रहने का बंदोबस्त कर लेता है, यानी कि इंसान चाँद पर चले जाते हैं और वहाँ पर अपनी बस्तियाँ बसा लेते हैं, वहाँ पर लोग भी रहने लग जाते हैं, तो साइंसदानों का अपना अंदाज़ा ये है कि 1 पाउंड ग़िज़ा को चाँद तक पहुँचाने के लिए 30,000 पाउंड खर्च करने होंगे, यानी कि चाँद पर खाने पीने का सामान पहुंचाने में इतना ज़्यादा खर्चा होगा। इसके अलावा चांद पर पहुंचने का खुसूसी लिबास 4 लाख रुपए में तैयार होगा। नाजरीन, जिस ज़माने की लिखी गई किताब के हवाले से हम आपको बता रहे हैं, ये 40 या 50 साल पुरानी तफसीर की किताब है। एक बहुत बड़े मुस्लिम स्कॉलर ने ये किताब लिखी है।
اگر آج کا حساب و کتاب لگایا جائے تو صرف لباس کا خرچ کروڑوں میں پہنچ جاتا ہے، کیونکہ چاند پر تو ایٹمی لباس پہننا ہوگا، کیونکہ چاند پر گرمی کی مقدار تقریباً 40,000 سینٹی گریڈ ہے۔ ایسے میں وہاں پر پانی تو کیا، تانبا بھی پگھل جاتا ہے۔ چاند پر ایک طرف جتنی زیادہ گرمی ہے، وہیں پر دوسری طرف سردی بھی اتنی ہی زیادہ ہے، جس کا اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا ہے۔ اس لیے چاند پر رہنے کے لیے اتنا زیادہ قیمتی لباس تیار کروانا ہوگا۔ اس لیے ظاہر سی بات ہے کہ خوراک اور لباس پر اتنی رقم خرچ کر کے کون ہوگا جو چاند پر جا کر رہنا پسند کرے گا۔ ایسے میں اگر کوئی چاند تک پہنچ بھی جائے گا تو یہاں قیام صرف اس کا عارضی قیام ہوگا، آخر پھر اسے واپس اس زمین پر ہی لوٹ کر آنا ہوگا۔ اے انسان، تمہارا اصل ٹھکانہ زمین پر ہوگا۔ ہم نے تمہیں اس زمین کی مٹی سے پیدا کیا ہے اور اسی میں واپس لوٹائیں گے، اور کل قیامت کے دن واپس اسی مٹی سے باہر آنا ہے۔ ناظرین، اب آئیے جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے چاند کو کس مقصد کے لیے بنایا ہے۔ تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 5 میں فرمایا، اور اللہ وہی ہے جس نے سورج کو سراپا روشنی بنایا اور چاند کو سراپا نور، اور اس کے سفر کے لیے منزلیں مقرر کر دی تاکہ تم برسوں کی گنتی اور مہینوں کا حساب معلوم کر سکو۔ اللہ نے یہ سب کچھ بغیر کسی صحیح مقصد کے پیدا نہیں کر دیا، وہ یہ نشانیاں ان لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کرتا ہے جو سمجھ رکھتے ہیں۔ ناظرین، اگر انسان چاند پر پہنچ گیا تو زندگی کے لیے پانی کی بے حد ضرورت ہوگی۔ قرآن مجید میں سورہ انبیاء آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا۔ کیا یہ لوگ پھر بھی ایمان نہیں لاتے؟ کتنے کانفیڈنس سے بات کی جا رہی ہے کہ ہر چیز کو ہم نے پانی سے زندگی بخشی۔ آج کی سائنس کی دنیا اتنی ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے بعد یہ بات کہتی ہے کہ جہاں پانی ہوگا وہیں گروتھ ہوگی اور وہیں لائف ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ چاند پر دیکھو کہ پانی ہے یا نہیں، اگر پانی مل گیا تو اس کا مطلب ہے لائف یقیناً ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں، بھارت اور جاپان مل کر چاند کی سطح پر 1.5 میٹر گہرا ایک گڈھا کھودیں گے۔ گڈھا کھود کر چاند کی سطح سے مٹی کا سیمپل لائیں گے، اور روور مٹی کے اندر موجود پانی کی تلاش کرے گا۔ پانی کی تلاش کے لیے لیزر تکنیک کی مدد لی جائے گی، اور ناظرین، بھارت اور جاپان کا یہ مشن چندریان 4 2026-2028 تک مکمل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، 1400 سال پہلے ایک بات کی گئی، اور وہ 1400 سال پہلے کی بات آج کی سائنس کی دنیا ایکسیپٹ کرتے ہوئے کہتی ہے کہ جہاں پانی ہوگا وہیں زندگی ہے۔ ناظرین، یہ چاند اور سورج اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے 2 نشانیاں ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہو تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ایک بار پھر نیو نالج کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔